रबीउल अव्वल में सूरह कौसर का ये वजीफ़ा कर लें। इन्ना आतैना कल कौसर रबीउल अव्वल का ख़ास वजीफ़ा है। लोग दरवाजे में आकर पैसे दे जाएंगे, आज़माने। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन, रबीउल अव्वल का महीना बहुत ही बरकत और फजीलत वाला है, क्योंकि इस महीने हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासआदत हुई। इस महीने इंसान की जो भी परेशानी हो, जो भी मुश्किल हो, सब दूर हो जाती है। आज का ये वजीफ़ा जो मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ, ये बहुत ही ताकतवर और मुजर्रब वजीफ़ा है। दोस्तों, ये वजीफ़ा पढ़ लेना, किस्मत के आगे बंद ताले ना खुल जाए तो फिर मुझे कहना, तकदीर बदल जाएगी। जो मेरे बहन भाई चाहते हैं कि फौरी तौर पर इनकी ज़िंदगी जो है, इसमें वो खुद ही अपनी आंखों से गैबी मदद के नज़ारे देखें, गैबी मदद को आते हुए देखें, तो ये ज़रूरी कि रबीउल अव्वल शुरू हो तो आप फ़ौरन ये वजीफ़ा पढ़ें। ये वजीफ़ा आप किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। रबीउल अव्वल के पूरे महीने में आप इस अमल को कर सकते हैं। अगर आप लोग नमाज के फ़ौरन बाद चाहते हैं तो फ़ौरन बाद भी आप इस वजीफ़े को कर लें, चाहे तो कुछ देर बाद, जिस टाइम आपको वक्त मिले आप कर लें। इसमें कोई वक्त की कोई पाबंदी नहीं है। नमाज पढ़ने के फ़ौरन बाद जाए नमाज पर बैठे बैठे ये वजीफ़ा पढ़ना है। वो भाई बहन जो इस वीडियो पर आए हैं अपनी परेशानी को लेकर, जिनको कई सालों से मसला है, पैसों का, दौलत का मसला है, तो वो मेरे बहन भाई बड़ी तवज्जो से, गौर से सुने। इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो आपके रिज़्क़ की, दौलत की, पैसों के मसाइल इंशाअल्लाह हल हो जाएंगे। आज आप तमाम नाज़रीन को सूरह कौसर का वो ख़ास वजीफ़ा बताने लगी हूँ। आप लोगों की किस्मत ऐसे चमक जाएगी कि आप लोग खुद मुझे दुआएं दोगे और हैरान रह जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन, आप लोग लाजमी इस वीडियो को देखते हुए ये वजीफ़ा आपको बताने लगी हूँ। अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक दिन ये वजीफ़ा आपको पढ़ना है, पूरी ज़िंदगी में ये वजीफ़ा आपको नहीं करना। अगर आप रोज़ाना पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है। इंशाअल्लाह एक मरतबा पढ़ने से ही आपके माली मुश्किलात अल्लाह पाक के हुक्म से फ़ौरन हल हो जाएंगे। कितनी भी पैसों की तंगी हो, फ़कीर बंदा भी अगर इस वीडियो को देख रहा हो, जिसकी जेब में 10 रुपए का नोट भी ना हो, वह भी मदद होगी। इसको अगर वो रात को ये वजीफ़ा पढ़ के सोए, सुबह माला माल हो जाएगा। सुबह ये वजीफ़ा पढ़ ले तो शाम तक पैसों का बंदोबस्त हो जाएगा। इस वजीफ़े को करने के बाद आपकी माली मुश्किलात, परेशानियाँ हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी। रिज़्क़ और दौलत को लेकर, और अगर सालों साल से आप बेरोज़गार हैं, रिज़्क़ की तंगी की वजह से आप शदीद परेशान हैं, आपको अल्लाह पाक की ज़ात पे यकीन करते हुए इस वजीफ़े को पढ़ना है। क्योंकि जब आप इस यकीन और भरोसे के साथ ये वजीफ़ा करते हैं तो अल्लाह पाक भी आपको बेतहाशा रिज़्क़ और दौलत अता करता है, आपकी परेशानी दूर करता है। बेहद आज़मूदा और मुजर्रब वजीफ़ा जो आपने पढ़ना है, बहुत ही आसान वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह आपकी तमाम तर मुश्किलात, परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। एक जगह रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला बिन कैस, क्या मैं तुम्हें जन्नत के खजानों में से एक खजाने के मुतल्लिक ना बताऊँ? मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्यों नहीं, ज़रूर बताएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस तुम कहो, ना गुनाहों से बचने की हिम्मत है, ना नेकी करने की ताकत, और अल्लाह की तौफीक वही है। आज का ये ख़ास वजीफ़ा सूरह कौसर और अल्लाह ताला के सिफ़ाती नामों का है, मगर इतना ताकतवर तरीन और जलील कदर अमल है, हमारी जैसी नाकस ज़ुबान इसको हम बयान नहीं कर सकती। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान भी है, इसके अंदर मकाम भी है, और बहुत ज़्यादा खैर व कसीर अमल है। जो इस मोबाइल छोटी सी आयत और सूरत को पढ़ना है, इससे
دوستی کرنی ہے وہ مالا مال ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اپنی زندگی میں جب بھی اس وظیفے کو پڑھنے لگو تو محترم ناظرین اس کے بارے میں کسی سے ذکر مت کرنا، خاموشی سے کر لینا، چپ چاپ کر لینا کہ سورۃ کوثر کا وظیفہ ہے۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، اکثر آپ تمام دوست احباب اپنی پریشانیوں کا شکوہ کرتے ہوئے آتے ہیں، اپنی مشکلات کی پر شکایت کرتے ہو کہ ہمارا یہ مسئلہ ہے، ہمارا وہ مسئلہ ہے، ہماری یہ بندش ہے۔ اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے جتنی آپ کی حاجتیں ہوں، جتنی آپ کی مرادیں ہوں، ان مرادوں کی حاجتوں کی نیت کر لینی ہے کہ میری یہ حاجت ہے، میری یہ فلاں حاجت ہے، فلاں حاجت ہے، ساری حاجتوں کی نیت کر لینی ہے اور پھر آپ نے اس وظیفے کو پڑھ لینا ہے، انشاءاللہ غیبی مدد ہوگی۔ اس وظیفے کی خاص شرط یہ بھی ہے کہ آپ کو نماز پنجگانہ پڑھنی ہوگی۔ میرے بھائی جو ہیں ان کو باجماعت نماز ادا کرنی چاہیے اور میری بہنوں کو بھی 5 وقت کی نماز ٹائم پر ادا کرنا چاہیے، تبھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں اور یہ عمل اثر کرے گا۔ اس عمل کو آپ نے جائے نماز پر بیٹھتے ہوئے ہی کرنا ہے، تو آپ کسی بھی نماز کے بعد بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں یا تو ویسے بھی جب آپ کو ٹائم ملے، پر آپ نے عمل کو جائے نماز پر بیٹھے ہوئے ہی کرنا ہے۔ اس عمل کے بعد انشاءاللہ آپ کی اگر ذاتی مکان چاہتے ہیں تو ذاتی مکان مل جائے گا، پیسوں کی کمی ہے، رزق کی تنگی ہے، انشاءاللہ دور ہو جائے گی، اور کوئی بھی مسائل ہیں، گھریلو مسائل ہیں، انشاءاللہ ہر مسائل کا توڑ موجود ہے آج کے اس وظیفہ میں۔ اگر آپ بے اولاد ہیں تو انشاءاللہ اس وظیفے کو اس نیت سے کیجیے کہ یا اللہ مجھے نیک و صالح اولاد عطا فرما، تو انشاءاللہ میرا رب بہت غفور رحیم ہے، وہ انشاءاللہ آپ کو ضرور اولاد سے نوازے گا۔ اگر آپ قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، انشاءاللہ قرض سے نجات ملے گی۔ تو آئیے وظیفے کی جانب چلتے ہیں۔ تو آپ نے کرنا یوں ہے کہ آپ نے 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ ہی آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنی ہے۔ تینوں دفعہ آپ نے تعوذ تسمیہ پڑھنا ہے اور پھر آپ نے 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ 7 بار آپ کو درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو 3 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر کو 3 بار پڑھنے کے بعد 11 مرتبہ یا غنیوں یا غنیوں یا غنیوں یا غنیوں کی تسبیح آپ نے کرنی ہے اور صرف 11 مرتبہ آپ نے یا غنیوں کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 11 بار ہی آپ نے یا وہاب پڑھنا ہے، یا وہاب یا وہاب، اور 11 بار ہی یا رزاق کو پڑھنے کے بعد آپ نے پھر اینڈ پہ آپ نے 7 بار درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور پھر آپ نے اپنے رب کے حضور دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میری فلاں حاجت ہے، میری فلاں خواہش ہے، فلاں نیت ہے، میری پوری ہو جائے، انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کی ضرور سنے گا اور غیبی مدد سے آپ کی مدد فرمائے گا۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری جو بھی نیو ویڈیو آئے اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو جلد موصول ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے جائز حاجات کو پورا فرمائے اور ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ چاہوں گی آپ سے اب اجازت